अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं हूं सुहेल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पब्लिक पोस्ट। नाज़रीन 2 दिन कबल स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रास्त के नाम से एक इंस्टेंट डिजिटल पेमेंट सिस्टम वो मुतारिफ करवाया है। मेरा आज का मकसद ये है कि आपको सादा अल्फाज में बता सकूं कि इनफैक्ट ये रास्त है क्या और इसको लॉन्च करने का मकसद क्या है। क्या आप या मैं इस रास्त के इस सिस्टम के तहत हम आईडी बना सकते हैं या नहीं बना सकते? अगर बना सकते हैं तो कैसे बनाई जा सकती है और इसकी आईडी बनाने का कोई फ़ायदा है भी या नहीं? अगर आप ये समझ रहे हैं कि ये कोई जैज़ कैश या टेलीनॉर इजी पैसा या दूसरी मोबाइल ऐप की तरह का कोई मोबाइल वैलेट है तो आप बिल्कुल गलत समझ रहे हैं। ये कोई मोबाइल वैलेट नहीं है, ये एक इंस्टेंट डिजिटल पेमेंट सिस्टम है जिसके तहत विद इन 20 सेकेंड्स आपकी जितनी भी रकम है वो आपके पास पहुंच जाएगी या आप रास्त के सिस्टम के तहत किसी दूसरे को भेज सकेंगे। इस सिस्टम के तहत स्टेट बैंक ने ये सहूलत दी है कि आपका जिस भी बैंक में अकाउंट है आप उस बैंक के अकाउंट को अपने मोबाइल नंबर के साथ टैग कर सकते हैं। इस तरह आपका जो मोबाइल नंबर है वही आपका बैंक अकाउंट नंबर बन जाएगा। अब मेरा ख्याल है कि आप बेहतर तरीके से समझ सकेंगे कि एक बैंक अकाउंट नंबर में या बैंक के अकाउंट में और मोबाइल वैलेट मतलब जैज़ कैश और इजी पैसा में क्या फ़र्क होता है। और ये सिस्टम मुतारफ़ करवाने का, लाने का, लॉन्च करने का, इसका ये दूसरा फेज़ है, पर्सन टू पर्सन पेमेंट जिसमें ट्रांसफ़र हो रही है, ये दूसरा फेज़ है। इसको लॉन्च करने का वाहिद मकसद वो ये है कि डिजिटाइजेशन को प्रमोट किया जाए। पाकिस्तान में लोग जो बैंक्स में जाके लंबी लंबी कतारों में लग के खड़े होते हैं और वहाँ से जाके अपने काम करवाते हैं, थोड़े से पैसे भिजवाने के लिए उन्हें टोकन लेना पड़ता है, कतार में खड़े होना पड़ता है, उससे जान छुड़वाई जाए। अब इससे पहले क्या हो रहा था कि अगर आपने किसी को पैसे भेजने हैं, 1 लाख भेजना है या 2 लाख भेजना है, तो आप उससे उसका बैंक अकाउंट नंबर लेते थे। जब वो बंदा आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर देता है तो वो नंबर ऐन मुमकिन है 14 डिजिट्स पे मुश्तमिल हो या 16 डिजिट्स पे मुश्तमिल हो, या कुछ बैंक्स ऐसे हैं कि जिनका बैंक अकाउंट नंबर अगर ब्रांच कोड को भी साथ शामिल किया जाए तो 20 डिजिट का बन जाता है। तो वो बड़ा कॉन्शियस होके अपना मोबाइल अपना बैंक अकाउंट नंबर वो टाइप करता है, साथ में आपको अपनी ब्रांच का कोड टाइप करता है और अकाउंट टाइटल टाइप करता है, जिसमें के गलती के चांसेस भी उतने ही बढ़ जाते हैं। अगर एक भी डिजिट सही तौर पे वो टाइप ना हो सके या मिस्टेक हो जाए उसमें, तो या तो वो ट्रांजैक्शन पास ऑन ही नहीं होती या वो पैसे किसी और अकाउंट में जाने का खतरा होता है। इस तरह जो बंदा पैसे भेज रहा होता था वो उस लंबे चौड़े वाले अकाउंट नंबर को लेकर के उस बैंक की शाख किसी दूसरी ब्रांच में जाता था और वहाँ पे जाके वो उस अकाउंट में ऑनलाइन करवाता था या पैसे ट्रांसफ़र करता था, जैसे भी करता था। मतलब उसको वो 16 डिजिट या 20 डिजिट का कंप्लीट अकाउंट नंबर अलॉन्ग विद ब्रांच कोड एंड टाइटल वो सब का सब प्रोवाइड करना पड़ता था। इसी चीज़ से जान छुड़वाने के लिए स्टेट बैंक ने रास्त का सिस्टम लॉन्च किया है और जो बैंक अकाउंट होल्डर्स हैं उनको ये सहूलत दी है कि वो अपना बैंक अकाउंट अपने मोबाइल नंबर के साथ अटैच कर लें और अपने पैसे मंगवाने के लिए जस्ट अपना मोबाइल नंबर आगे दें, ऑटोमेटिकली पैसे उसमें रिसीव हो जाएंगे। तो इस सारी कहानी से आपको ये समझ जाना चाहिए कि रास्त के तहत आईडी वही बंदा बना सकेगा, वही अपना मोबाइल नंबर बतौर अकाउंट नंबर यूज़ कर सकेगा जिसका पहले से बैंक में अकाउंट है। जिसका पहले से बैंक में अकाउंट नहीं है वो रास्त इस्तेमाल नहीं कर सकेगा, उसका मोबाइल नंबर उसका बैंक अकाउंट नंबर के तौर पे इस्तेमाल नहीं हो सकेगा। और जिसका बैंक अकाउंट है उसको क्या करना पड़ेगा, अगर आपका है या मेरा है तो क्या करना पड़ेगा कि सबसे पहले उस बैंक की इंटरनेट बैंकिंग पे लॉग इन होना पड़ेगा। इंटरनेट बैंकिंग पे लॉग इन हो जाएं या उनकी मोबाइल ऐप पे लॉग इन हो जाएं। वहाँ से लॉग इन होके हमें अपना मोबाइल नंबर जो हमने उस बैंक में रजिस्टर्ड करवाया हुआ है, अगर हमने अपना मोबाइल नंबर उस बैंक में रजिस्टर्ड नहीं करवाया या कोई और नंबर रजिस्टर्ड करवाया हुआ है, तो सबसे पहले जाके उस बैंक में के रिकॉर्ड में अपना मोबाइल नंबर ठीक करवाना पड़ेगा। अगर रजिस्टर्ड ऑलरेडी ठीक करवाया हुआ तो इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल ऐप पे लॉग इन होके वहीं मोबाइल एप्लीकेशन के ज़रिए ही अपने बैंक अकाउंट को
اپنے موبائل نمبر کے ساتھ اٹیچ کر لینا ہے۔ یہ میں ابھی آپ کو ایک بینک کی موبائل ایپ سے کر کے بھی دکھا دیتا ہوں، چھوٹا سا ڈیمو آپ کے لیے ہو جائے۔ اب جب بندہ انٹرنیٹ بینکنگ پہ لاگ ان ہوگا اور پھر یا موبائل ایپ پہ لاگ ان ہوگا تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے وہ بندہ ڈیجیٹل چینل استعمال کرنے لگ جائے گا، اور یہی اس راست کا مقصد ہے کہ ڈیجیٹائزیشن کو پروموٹ کیا جائے۔ جب وہ اپنا موبائل نمبر بینک کے ڈیجیٹل چینل سے اپنے راست آئی ڈی کے طور پہ سیٹ کر لے گا تو پھر اس کو اپنے پیسے منگوانے کے لیے وہ لمبے چوڑے والا اکاؤنٹ نمبر نہیں دینا پڑے گا، جسٹ موبائل نمبر ہی دینا پڑے گا، جو کہ میرا خیال ہے کہ جس سے پیسے منگوائے جا رہے ہیں شاید اس کے پاس پہلے بھی ہو۔ تو اس طرح یہ پیسے ریسیو کرنے والے کو بھی آسانی ہوگی، پیسے بھیجنے والے کو بھی آسانی ہوگی۔ اگر آپ کا کسی بھی بینک میں اکاؤنٹ ہے، یہ جو بینکس ہیں جو راست کے سسٹم کے تحت راست آئی ڈی کی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں، ان کی لسٹ ویسے میں نیچے ڈسکرپشن میں جو اسٹیٹ بینک کا سرکولر ہے وہ دے دیتا ہوں، آپ ان سے دیکھ لیجیے گا۔ جتنے میجر بینکس ہیں سب بڑے بینکس یہ سہولت دے رہے ہیں۔ تو اگر آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے تو آپ اس بینک کی انٹرنیٹ بینکنگ یا موبائل اپلیکیشن یوز کرتے ہوئے اپنے موبائل نمبر کو راست آئی ڈی کے طور پہ سیٹ کر سکتے ہیں اور اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے موبائل نمبر کو راست آئی ڈی کے طور پہ سیٹ کر لیتے ہیں تو اس کا پہلا فائدہ جو ہوگا وہ یہ ہوگا کہ آپ پیسے منگوائیں یا پیسے بھیجیں راست آئی ڈی سے، وہ بالکل فری آف کاسٹ ہے، اس پہ کوئی چارجز نہیں ہے۔ اور سیکنڈلی یہ کہ جس طرح میں نے بتایا کہ لمبے چوڑے لمبے چوڑے بینک اکاؤنٹ نمبر دینے کی بجائے جسٹ موبائل نمبر دینا ہوگا، جس سے پیسے آپ ریسیو بھی کر سکتے ہیں، کسی کو پیسے سینڈ بھی کر سکتے ہیں۔ تیسری بات کہ منیمم ٹرانزیکشن کی کوئی لمٹ نہیں ہے، منیمم اماؤنٹ کی کوئی لمٹ نہیں ہے کہ آپ ممکن ہے کہ آپ 1 روپیہ بھی بھیج دیں یا بھیج سکتے ہیں، اور اس سے بڑھ کر جو میکسیمم لمٹ ہے وہ ہر بینک اپنے ہر کسٹمر کو دیکھ کے سیٹ کرے گا، اس کی رسک پروفائل دیکھ کے کہ یہ ایک دن میں یہ بندہ راست آئی ڈی کے تحت اتنے پیسے بھیج سکتا ہے یا ریسیو کر سکتا ہے، وہ ہر بینک ہر کسٹمر کو دیکھ کے اس کی پروفائل کے مطابق اس کی اپر لمٹ ضرور سیٹ کر دے گا۔ چلیے اب میں آپ کو ایک چھوٹا سا ڈیمو کر کے دکھا دیتا ہوں کہ اپنا موبائل نمبر کو کیسے بطور راست آئی ڈی کے سیٹ کرنا ہے۔ میرے پاس الائڈ بینک کا اکاؤنٹ نمبر ہے میرا، اور میں الائڈ بینک کی ہی موبائل اپلیکیشن یوز کرتا ہوں، تو آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ جی تو ناظرین، میں الائڈ بینک کی جو موبائل اپلیکیشن ہے اس کو اوپن کرتا ہوں۔ یہ ان کی اپلیکیشن ہے، یہاں پہ میں اپنا یوزر نیم اور پاسورڈ اس میں موبائل بینکنگ کا انٹرنیٹ بینکنگ کا یہ دیتا ہوں۔ یہ میرا پاسورڈ ہو گیا، یہ لاگ ان ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں آپ کو راست آئی ڈی مینجمنٹ اس کا جو ہے نا وہ الگ سے ہی انہوں نے اوپر لکھ کے دکھایا ہوا ہے کہ نیو فیچر ہے یہ، اس پہ کلک کریں گے اور ساتھ ہی آپ کا یہ جو میرے پرٹیکولرز ہیں وہ کھول جائیں گے، جو میرا ڈیٹا ہے، میرا فون نمبر جو ان کے پاس آلریڈی میں نے دیا ہوا ہے وہ بھی شو ہو رہا ہے، اور جو میرے 2 اکاؤنٹس ہیں الائڈ بینک میں وہ دونوں ہی شو ہو رہے ہیں۔ اب سلیکٹ میں نے خود کرنا ہے کہ دیکھیں میں نے موبائل نمبر تو سلیکٹ کر لیا، اب اکاؤنٹ نمبر مجھے سیٹ کرنا ہوگا کہ میں کس اکاؤنٹ کے ساتھ اپنے موبائل نمبر کو جو ہے نا وہ استعمال کرنا چاہتا ہوں۔ یہ میں نے دوسرا اکاؤنٹ سیٹ کر لیا ہے، اس کو اب میں کنفرم کرتا ہوں، تسلی کر لیں گے یہ کنفرم ہو گیا جی فرسٹ نیم جی راست آئی ڈی ول بی لنک ٹو اکاؤنٹ۔ دیکھیں اب اس کو کنفرم کرنا ہے آپ نے، یہ کنفرم ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں ہم او ٹی پی اس نے مجھے بھیجا ہے موبائل اپلیکیشن نے، او ٹی پی جب میں نے انٹر کیا سبمٹ، دیکھیں ٹرانزیکشن ڈیٹیل جو ہے وہ اس نے بتا دی ہے کہ آپ کا یہ والا اکاؤنٹ نمبر اس موبائل نمبر کے ساتھ جو ہے نا وہ اٹیچ ہو گیا۔ اب میں میرا یہی والا جو موبائل نمبر ہے یہی اس کا اکاؤنٹ نمبر بن جائے گا۔ اب جب میں کسی کو اپنا یہ موبائل نمبر دوں گا اور کہوں گا کہ راست آئی ڈی ہے یہ میری، اس میں پیسے بھیج دو، تو میرے پیسے ڈائریکٹ میرے الائڈ بینک کے اسی اکاؤنٹ میں آ جائیں گے جس کے ساتھ یہ والا موبائل نمبر میں نے اٹیچ کیا ہوا ہے۔ جی تو اس طرح آپ اپنا موبائل نمبر بطور بینک اکاؤنٹ نمبر کے سیٹ کر سکتے ہیں اور کسی کو بھیج سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ یہ آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔